वेलकम बैक टू माय चैनल स्टॉर्मी टेल्स। और आज हम लोग बात करेंगे दुनिया में सबसे यंगेस्ट सीरियल किलर्स के बारे में। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे अमरजीत साका के बारे में, जो कि एक 8 साल का बच्चा था जो कि बिहार के एक गांव में 1998 में पैदा हुआ। हमें इसके बारे में ज़्यादा इन्फो तो नहीं मिलती इंटरनेट के ऊपर, लेकिन हमें ये पता है कि ये दुनिया में यंगेस्ट सीरियल किलर की तरफ जाना जाता है। इस छोटे से बच्चे ने सिर्फ 8 साल की उम्र में 3 कत्ल कर डाले। सबसे पहला कत्ल 2006 में किया। उस वक्त इसकी एक आंटी थी जो कि इसके घर पर रुकने आई हुई थी किसी काम के सिलसिले में। उन्होंने अमरजीत की माँ के पास अपनी बेटी छोड़ी और किसी काम से बाहर चली गई। कुछ देर बाद अमरजीत की माँ को भी कोई काम पड़ा और वो भी घर से बाहर चली गई किसी काम से मार्केट। पीछे जब वो वापस आई तो उन्होंने देखा कि उनकी वो जो बच्ची थी वो गायब थी। तो उन्होंने अमरजीत से पूछा कि बेटी कहाँ है, वो छोटी सी जो न्यूबॉर्न बच्ची रखी थी वो किधर गई आंटी की। तो उन्होंने बताया, उस छोटे से बच्चे अमरजीत ने बताया कि वो बच्ची को उसने पहले तो मारा और उसके बाद जब वो बच्ची रोने लगी तो उसने बच्ची का गला दबा के उसको मार दिया। उसके बाद उसने उस बच्ची को उठाया और वो कहीं दूर जाके एक घास में उसने उसको छुपा दिया। इतने भयानक किस्सा सुनने के बावजूद भी उसके माँ बाप ने कुछ भी नहीं किया और उन्हें एक फैमिली मैटर समझ के बाद छुपा दी और उस बच्ची की माँ को कुछ कहानियाँ वानियाँ सुनाकर बात गोल कर दी। सेकंड मर्डर इस लड़के ने अपनी खुद की छोटी बच्ची का किया, जो खुद इसकी बहन थी, जो कि 8 महीने की छोटी सी बच्ची थी। रात को जब इसके माँ बाप सो रहे थे तो उसने अपनी सगी बहन जो 8 महीने की थी उसका गला घोंट दिया और उसको भी मार दिया। जब उसके माँ बाप को पता चला तो उन्होंने फिर कुछ नहीं किया और एक फैमिली मैटर कह के फिर खामोश हो गए। इनकी यही गलती की वजह से अमरजीत ने एक और कत्ल किया। इस बार इसने एक औरत के बच्ची को मारा, जो कि एक आंटी एक अपनी न्यूबॉर्न बेटी को एक स्कूल में छोड़ के गई। वो किसी काम से बाहर चली गई और लोग उस बच्ची को संभालने के लिए थे। लेकिन अमरजीत ने जब देखा कि वहाँ कोई भी नहीं है तो उसने उस बच्ची को किडनैप कर लिया। वहाँ से बाहर कहीं बच्ची को ले गया, वहाँ जाके उसने उस बच्ची को ब्रेक से मारा और उसको भी कत्ल कर दिया। फिर उसको वहीं पे छुपा दिया। बाद में जब उससे बातचीत की गई तो पता चला कि उसने उस बच्ची का कत्ल किया है और उसने सारा कन्फेशन भी कर दिया कि भाई हाँ मैंने बच्ची को मारा है। और ये भी बताया उसने कि उसने एक नहीं बल्कि 3 बच्चियों का कत्ल किया है। उसके बाद डॉक्टर्स ने उससे बातचीत करी तो साइकोलॉजिस्ट ने बताया कि वो बच्चा एक सैडिस्ट है, यानी ऐसा बच्चा, एक ऐसा इंसान जिसको मार कर या दूसरों को तकलीफ़ देकर मज़ा आता है। क्योंकि ये बस एक 8 साल का छोटा बच्चा था इसलिए ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते थे, तो उन्होंने इसको रिमांड होम भिजवा दिया। जेल नहीं भिजवा सकते थे क्योंकि सिर्फ 8 साल का था। वहाँ पे ये 2016 तक वहीं रहा जब तक ये 18 साल का नहीं हो गया। और फिर जब वो 25 साल का, आज वो 2023 में 25 साल का हो चुका है और कहीं इंडिया में कहीं रह रहा है एक नई आइडेंटिटी के साथ। और कोई नहीं जानता कि वो ही बच्चा है जिसने 3 कत्ल किए थे जब वो सिर्फ 8 साल का था। सेकंड नंबर पर हमारे पास है कैएतानो सैंतोस गॉडिनो। ये भी एक 9 साल का दुनिया में सबसे कम उम्र सीरियल किलर है। ये इसके माँ बाप इटालियन थे और बहुत ही शदीद किस्म के अब्यूजिव अल्कोहलिक्स भी थे। उनके बहुत सारे बच्चे थे जिनमें एक कैएतानो सैंतोस भी था। ज़ाहिर है कि उसका बचपन भी तकलीफ़ों में गुजरा होगा, गुर्बत में और मारपीट के अंदर। जिसके माँ बाप इतना अल्कोहलिक और अब्यूजिव हों तो उसका क्या ही बचपन होगा। खैर शायद इसी वजह से ये बच्चा बेहद अब्यूजिव और अजीब किस्म का था। इसको ख़ास किस्म का ऑब्सेशन था आग से। ये बड़े बड़े वेयर हाउसेस में आग लगा देता, बार बार, एक दफ़ा नहीं बार बार आग लगाता रहा अलग अलग जगहों पर। छोटे बच्चों को मारता पीटता, पत्थरों से, कभी हाथ पाँव से, जहाँ पे इसको लोग पकड़ के रोक देते और ये कुछ ज़्यादा कर ना पाता। लेकिन लोग जानते थे कि ये कैएतानो जो है ये बच्चों को मारता पीटता है और आग वाग लगा देता है। लेकिन इसे 9 साल का था तो कोई क्या उसको सीरियस लेता। इसने 1906 में इसने अपना पहला कत्ल किया, जिसमें इसने एक छोटे से बच्चे, इसका नाम मारिया रोज़ा फेस था, उसने उसको कत्ल कर दिया। और ये वाली बात किसी को पता भी नहीं चली और ये बात अननोटिस चली गई। सालों बाद जाके इसने खुद ही कन्फेस किया कि मारिया रोज़ा फेस का किसी ने कत्ल किया था। फिर जनवरी 17, 1912 को क्या था, उन्होंने एक बड़े वेयर हाउस में आग लगाई जहाँ उसने बहुत बड़ा नुकसान कर दिया। और पता लगने के बाद पता चला कि कैएतानो ने बताया, खुद बताया उसने कि उसने ये आग इसलिए लगाई थी क्योंकि उसको मज़ा आता था फायर मैन को आग में कूदते हुए देख कर और आग को बड़ा लगते हुए देख के बड़ा मज़ा आता है इसको, इसलिए इसने आग लगा दी। लोग ज़ाहिर है बहुत परेशान हुए होंगे लेकिन कुछ किया नहीं उन्होंने क्योंकि सिर्फ 9 साल का बच्चा था।
اس کے ایک اور آدھے مہینے بعد مارچ 17 1912 کو کیا تھا، انہوں نے ایک 5 سال کا بچہ جس کا نام رینا وینیکوف تھا، اسے کپڑے پہ آگ لگا دی. وہ بچی ریکور نہیں کر سکی، کچھ دن بعد وہ بچی بھی مر گئی. یہ بچہ ایسے ہی حرکتیں کرتا رہا بعد تک، لیکن اس کی کم عمری کے باعث اور زیادہ تر اس کے کرائمز کے بارے میں لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا. یہ چھپ کے کرائمز کرتا تھا اور پتہ بھی نہیں چلا کیونکہ یہ صرف ایک 9 سال کا بچہ تھا. پھر اس نے 1912 کے اندر ڈسمبر 3 اس وقت اس نے ایک چھوٹی سے 3 سال کے بچہ، ایک اور بچے کا قتل کیا. اس نے یہ اس کو جب وہ بچہ گھر سے باہر کھیل رہا تھا تو یہ اس کو باتوں میں پھسلا کر لے گیا کہ میں تمہیں چیز دلاؤں گا، اس طریقے سے کہہ کر لے گیا اپنے ساتھ. اور لے جانے کے بعد اس نے اس بچے کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے، اس کو بہت مارا پیٹا، گلا دبانے کی کوشش کری. اور پھر اس نے ہیمر سے اس بچے کو مارنے کا سوچا. وہ باہر گیا، باہر اس کو اسی بچے کے والد ملے. انہوں نے اس سے پوچھا بھی کہ تم نے کیا میرے بیٹے کو دیکھا ہے؟ اس نے صاف انکار کر دیا. پھر وہ واپس لوٹا اور اس نے اس بچے کو اس ہیمر سے مار دیا اور اس نے اس کی باڈی چھپا دی. لیکن اس ہی دن 5:30 PM کے دوران اس کو بچوں کو پکڑ لیا گیا اور اسے اریسٹ کر لیا گیا. بعد میں اس نے خود کنفیس بھی کر لیا کہ سارے کرائم جس نے کیے تھے. اس کے بعد جج نے اسے پاگل قرار دیا اور اسے ایک ریفارمیٹری میں بھیج دیا گیا کیونکہ وہ کم عمر تھا، 9 سال کا تھا، اس لیے اس کو کوئی بڑی سزا نہیں مل سکتی تھی. بعد میں اس کو پھر وہاں سے جیل بھیجا گیا کیونکہ اس کی حرکتیں بڑی خراب قسم کی تھیں. وہ وہاں پہ لوگوں کو مارتا پیٹتا، ان کے کپڑے پہ آگ لگانے کی کوشش کرتا اور بہت ابیوزو قسم کی بیہیویئر کی وجہ سے. جیل میں جانے کے بعد بھی اپنے ساتھیوں کو مارنے کی کوشش کرتا رہا، کبھی ان کی بلیوں کو مار دیتا. اس کے باعث اس کو خود ہاسپٹل پہنچنا پڑا کیونکہ ان کی بلیوں کو مارنے کی وجہ سے اس کو بہت مارا بھی گیا تھا ایک دفعہ. خیر 1944 نومبر 15 میں اس کی موت ہو گئی، جو انٹرنل بلیڈنگ کی وجہ سے ہوئی تھی ایک ایکسیڈنٹ کے دوران. حیران کن بات یہ ہے کہ اس لڑکے کی جو ہڈیاں ہیں وہ تک نہیں ملی. آج تک پتہ نہیں چلا کہ ایسا کیسے ہوا، لیکن اس کی ہڈیاں تک نہیں مل سکی ہیں. 3rd نمبر پہ ہے ہمارے پاس جیسمین رچرڈسن، جو کہ 12 سال کی تھی. البرٹا کینیڈا. اپریل 2016 میں اس چھوٹی سی بچی جو کہ صرف 12 ایئرز اولڈ تھی، اس نے اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ مل کر ایسا کرائم کیا جو کہ بہت ہی خطرناک قسم کا کرائم ہے. اس کا بوائے فرینڈ 23 ایئرز اولڈ تھا اور یہ 12 سال کی تھی. اس نے اپریل 2006 کو اپنے اس بوائے فرینڈ کے ساتھ مل کر پلان کیا اور اپنی پوری فیملی کو قتل کر ڈالا، جس میں اس کی ماں، باپ اور ایک چھوٹا سا بھائی تھا. اس کا بوائے فرینڈ 23 ایئرز اولڈ تھا، جیریمی اسٹنک، اور وہ لڑکا نے اس بچی کو کہا تھا کہ وہ ایک 300 سال پرانا ویئرولف ہے، یعنی بھیڑیا ہے انسانی روپ میں، جو کہ 300 سال سے زندہ ہے. ایسی الٹی سیدھی باتیں بتائی ہوئی تھی اس بچے کو، اور اس بچی یہ یقین کر کے بیٹھی ہوئی تھی اور اس کی باتوں میں آئی ہوئی تھی. خیر ان دونوں نے پلان کیا. بھلا پلان کیوں کیا؟ کیونکہ اس کے ماں باپ اس کو اس بڑے آدمی سے ملنے نہیں دے رہے تھے. ظاہر ہے کوئی بھی پیرنٹ اپنی 12 سال کی بچے کو اتنے بڑی عمر کے لڑکے سے ملنے کیوں دے گا؟ اسی بات کو بدل لینے کے لیے انہوں نے اس نے پوری فیملی کو مار دیا. اس بچے کو پولیس کے حوالے بھی کیا گیا، جہاں سے اس نے بھاگنے کی کوششیں بھی کریں، اور اس کی آج ایک بچی بھی ہے، نیوبارن بچی بھی ہے اس کی. اب ظاہر ہے بڑی ہو گئی ہوگی وہ، اور آج یہ لوگ کہیں رہ رہے ہیں امریکہ میں، کہیں کسی ایریا پہ یہ لوگ آج بھی زندہ ہیں، کہیں گزار رہے ہیں ایک نئی آئیڈینٹی کے ساتھ. لیکن اتنا خطرناک قسم کے قصے بہت لیسن دیتے ہیں آپ کو. لیسن یہ دیتے ہیں کہ یہ جو بچے ہیں جو کتنے قسم کے ابیوزو بیہیویئر ان بچوں کا اور اس خطرناک قسم کی حرکتیں کوئی کیوں کرے گا. سائیکالوجسٹ تو یہی بتاتے ہیں کہ ایسے بچے جب ان کا بچپن میں دیکھا جائے تو ان کی بچپن بہت ابیوزو ہوتا ہے. ان کے پیرنٹس کی طرف سے یا تو پیرنٹس ان کو ٹینشن نہیں دے رہے ہوتے یا ان کی طرف سے مار پیٹ ہوتی ہے، اس قسم کی حرکتیں ہوتی ہیں ماں باپ کی کہ یہ بچوں کی جو سائیکالوجی ہے وہ بہت ڈسٹرب ہو جاتی ہے، یہ بچے بہت ابیوزو قسم کے بن جاتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ کوشش کریں کہ ہم لوگ اپنے بچوں پر دھیان دیں، ان کو ٹائم دیں، ان کو محبت دیں، اور خیال کریں کہ ہم ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کر رہے، ہم ان کے ساتھ کوئی ایسی حرکت تو نہیں کر رہے کہ جس کی وجہ سے ان کے جو بہت چھوٹے چھوٹے برینز ہیں کہ اس میں وہ ایسی چیزیں نہ سیکھ لیں جو کہ کسی دوسرے کے لیے بہت تکلیف کا باعث بن سکتی ہیں. ان بچوں نے اتنے بڑے بڑے کرائمز کرے ہیں، اتنے بچوں کو قتل کیا ہے، مارا پیٹا ہے، اور اپنی زندگی بھی تباہ کر بیٹھے یہ بچے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ ان چیزوں کا بہت خیال کریں تاکہ ہمارا معاشرہ برباد نہ ہو. تھینک یو ویری مچ میری ویڈیو دیکھنے کے لیے، اور میں آپ سے ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں.